बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हर बेटी का बाप बादशाह नहीं होता, पर हर बेटी अपने बाप के लिए शहजादी जरूर होती है। बेटियां, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी बेटी मेरे जिगर का टुकड़ा है। या अल्लाह, हर माँ की बेटी को हमेशा सलामत रहे। मन्नत में बेटा मांगते थे, बुढ़ापे में संभाला बेटी। बेटियां सबके मुकद्दर में होती हैं, घर जो खुदा को पसंद आए वहाँ होती है। बेटियां खेलते खेलते बड़ी हो जाती हैं, पता नहीं चलता कब उनका खेल खत्म हुआ और नसीब का खेल शुरू हुआ। अल्लाह की रहमत होती है और रहमत कभी बोझ नहीं होती। बेटे नेमत हैं और नेमतों का हिसाब लिया जाएगा। बेटियां रहमत हैं और रहमतों का कोई हिसाब नहीं होगा। बेटी किसी को नहीं चाहिए, मगर बिस्तर पर औरत हर मर्द को चाहिए। फूलों की तरह होती है और ये फूल आपके घर की जीनत है। जब मम्मी डांट रही थी तो कोई चुपके से हंस रहा था और वो थे पापा। औरत की अजमत, जो शख्स किसी पाक दामन औरत पर तोहमत लगाएगा, वो अगर 100 साल का अमल भी लाएगा तो अल्लाह उसे मुंह के बल जहन्नम में गिरा देगा। ऐसे कह दो कि थक गया हूं मैं, न जाने कितनों का हौसला हूं मैं। बच्चा वो नहीं करता जो बाप कहता है, बच्चा वो करता है जो उसका बाप करता है। कदर करे अपनी माँ की, सिर्फ हमें अपनी माँ एक बार ही मिलती है। बाजार में हर चीज मिल जाती है, लेकिन माँ और माँ का जैसा प्यार नहीं मिलता है। बाजार से सब कुछ मिल जाता है, माँ जैसी जन्नत और हम सब के जैसा बाप जैसा साया कभी नहीं मिलता। घर के बड़े घर की रौनकें साथ ले जाते हैं, उनकी खिदमत कीजिए जब तक वो तुम्हारे साथ है, उनकी इताअत और फर्माबरदारी कीजिए। वालिदैन की रोक टोक भी एक नेमत है, वरना औलाद जलील व रुस्वा हो जाती है। बाप ना हो तो माएँ बाप का किरदार भी निभा लेती हैं, माँ ना हो तो बाप उसकी कमी कभी पूरी नहीं कर पाता। ये भी औरत की अजमत का एक पहलू है। हर बेटी का बाप बादशाह नहीं होता, पर हर बेटी अपने बाप के लिए शहजादी जरूर होती है। वालिदैन और दरख्त दोनों बूढ़े हो जाते हैं, लेकिन उनकी छांव हमेशा हमारे सरों पर घनी रहती है। तूने तो रुला के रख दिया ए जिंदगी, जाके पूछ मेरी माँ से कितने लाडले थे हम उनके। मैंने माँ के बाद माँ जैसी वफा सिर्फ बहनों में देखी है। अल्लाह सब बहनों के नसीब अच्छे करे। माँ का होना किसी खजाने से कम नहीं है। मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक सुनकर जाइए। आपको आज माँ बाप के बारे में सुनने के लिए मिलेगा। औलाद के लिए बाप वहाँ हाथ फैला लेता है जहाँ वो पाँव रखना भी गवारा और पसंद नहीं करता। अल्लाह पाक मोहताजी से बचाए, आमीन। वालिदैन की बात पर इतना यकीन तो रखिए जितना आप दवाई पर रखते हैं। थोड़ी कड़वी होंगी लेकिन फायदा मंद होंगी। बड़े भाई का होना किसी नेमत से कम नहीं, वो हमें गलत रास्तों से रोकता है और गलत लोगों के बारे में आगाह करता है। या अल्लाह, मेरे भाई को हमेशा सलामत रख, आमीन। मुझे जमीन के तौल व अर्ज से क्या लेना, मेरी दुनिया तो फकत बाप के साए जितनी। बाप दुनिया की वो बेहतरीन हस्ती है जिसकी दस्तरखान पर मौजूदगी और कमरे के बाहर उतारे हुए जूते भी तहफ्फुज़ का एहसास दिलाते हैं। बाप के जिंदा रहने तक हर बेटी अपने बाप के लिए शहजादी है।
एक साया है घने पेड़ का मेरे सर पर, एक आंचल से मुझे ठंडी हवा आती है। दवा अगर काम ना आए तो नजर भी उतारती है। ये माँ है ए मेरे भाई और बहनों, ये कहाँ हार मानती है। बेटियां दुश्मन की हो तो भी उनके अच्छे नसीब की हमेशा दुआ किया करे। बेटी वो फूल है जो हर आंगन में नहीं खिलता, अल्लाह हर बेटी का नसीब अच्छा करे। मैं हर लाड उठाऊंगा अपनी परी का, मैं लोगों को बताऊंगा बेटियां बोझ नहीं होती है। तपती धूप में छाओ जैसे लोग कहां से ढूंढ के लाओगे ये माँ जैसे लोग। तपते हुए सहरा में एक ठंडी छा होती है, तेरी हो या मेरी माँ, माँ तो हम सब की माँ होती है। माँ के लिए एक दिन ही क्यों, माँ ने हमारे लिए बहुत तकलीफें सही है, क्या कभी हमने कहा माँ तेरा शुक्रिया। वहां से बिगड़ी है जिंदगी मेरी, साथ आपने जहां से छोड़ा था। माँ बाप का सहारा ऐसे ही बनो जैसे बचपन में वो तुम्हारा सहारा बनते थे। औलाद याद रखें, बाप ने अपनी पूरी कोशिश की है, लेकिन आजकल की औलाद अपने माँ बाप की नाफरमानी पे नाफरमानी करती जा रही है। अल्लाह सबकी औलाद को हिदायत अता फरमाए। हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और दूसरे भाई और बहनों से शेयर कीजिए। इंसान जब तकलीफ में हो तो उसे अल्लाह और माँ ही याद आते हैं। लोगों, वालिदैन अजीम नेमत है, उनकी कद्र करें। माँ बाप की नाफरमानी मौत से पहले मौत का ऐलान करती है। घर वही चमकते हैं जो माँ बाप के सफेद बालों से रोशन हो। हर रिश्ते का किरदार निभा सकती है, लेकिन माँ का किरदार कोई रिश्ता इस दुनिया में निभा नहीं सकता है। एक बाप भी एक माँ का किरदार नहीं निभा सकता है। दर्द की बस दो दवाएं होती हैं, बाप होते हैं, माँ हमारी हो। वालिदैन से झगड़ा ना करो, ख्वाह तुम हक पर ही क्यों ना हो। इंशाअल्लाह जो मांगो दे दिया कर। ए जिंदगी कभी तो मेरे बाप जैसा बन के दिखा। वालिदैन और उस्ताज़ा का एहतराम सिर्फ अच्छे लोग करते हैं। दुनिया के लिए आप एक शख्स है, सिर्फ एक शख्स, लेकिन अपने घर वालों के लिए आप उनकी पूरी दुनिया है। सहता रहता है दुख, बताता नहीं। बाप मेरा हो या आपका हो, बेजुबान जैसे। वो मोहब्बत जिसका मुकाम इस दुनिया की तमाम रिश्तों में पाई जाने वाली मोहब्बत से अरफा है। वो मोहब्बत माँ की मोहब्बत होती है। फिक्र औलाद में खुद को नहीं सोने देता। बाप सर पर हो तो बच्चों को नहीं रोने देता। बेचकर अपना लहू ला के दवा देता है। हार जाता है वो औलाद को दुआ देता है। बेटियां वो खूबसूरत बोझ है जो अल्लाह पाक सिर्फ खुशनसीबों से उठवाते हैं। औलाद का होना एक खुशी है, औलाद का नेक होना उससे भी बढ़कर खुशी है। ऐ हमारे रब हमें दोनों खुशियां अता फरमा, आमीन सुम्मा आमीन। कुछ जुदाइयों पर कभी सब्र नहीं आता, कभी नहीं, मतलब कभी नहीं। इंसान जब तकलीफ में हो तो उसे अल्लाह और माँ ही सबसे ज्यादा याद आते। अगर दुनियावी मोहब्बत के 100 टुकड़े किए जाए तो 99 हिस्सों की हकदार हम सबके माँ बाप है। इंसान हुकूकुल इबाद का मामला बड़ा सख्त है।
5 وقت کا نمازی ادا کرنے والا بنا دے مولا۔ وہم سے بھی ختم ہو جاتے ہیں، کچھ رشتے قصور ہر بار غلطیوں کا نہیں ہوتا۔ پھر ایک دن انسان کسی بہت ہی پرانی پیڑ جیسا ہو جاتا ہے، بالکل خالی، بالکل ویران، کھوکھلا اور بے رنگ ہو جاتا ہے۔ انسان جتنا رب کریم کے سامنے جھکتا ہے، دنیا کے سامنے اتنا ہی وہ انسان بلند ہوتا جاتا ہے۔ ماں باپ اپنی اولاد کو دنیا کی ہر چیز سکھا دیتے ہیں سوائے اپنے بغیر جینے کے۔ مشکل کاموں میں ایک مشکل کام، ماں کے بغیر جینا بھی مشکل۔ بیٹیاں عجیب چیز شے ہوتی ہے، جب گھر میں ہوتی ہیں تو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کیا کچھ گھر میں صرف ان کی وجہ سے ہے، اور جب وہ چلی جاتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ ان کے بغیر تو گھر میں کچھ تھا ہی نہیں۔ اللہ پاک ہم سب کی بیٹیوں کو نصیب بہت اچھے کرنا۔ ماں کی گود بچے کی پہلی درس گاہ ہے۔ انسان حقیقتوں سے اتنی تکلیف نہیں اٹھاتا جتنی وہم سے وہ اٹھاتا ہے۔ آپ کو اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے اللہ پاک ہمیشہ، آمین ثم آمین۔ ہمارے ویڈیو کو لائک کیجئے، اگر آپ کو پسند آئے تو لائک کیجئے ورنہ مت کیجئے، اور اس ویڈیو کو دوسرے میرے پیارے بھائی اور بہنوں تک ضرور پہنچائے۔ اس دنیا میں ماں باپ کی نافرمانی بہت کی جا رہی ہے، اور کچھ ماں باپ ایسے ہیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صدقہ کرنے سے مال میں کوئی کمی نہیں ہوتی۔ باپ کا ہاتھ پکڑ کر رکھیے، کسی کے پیر پکڑنے کی آپ کو زندگی میں ضرورت نہیں پڑے گی۔ غصہ وہ سزا ہے جو ہم کسی اور کی غلطی پر ہم خود کو سزا دیتے ہیں۔ غیر ضروری تنقید وہ تلوار ہے جو سب سے پہلے خوبصورت تعلقات کا سر قلم کرتی ہے۔ اب مجھے الجھنا نہیں آتا، اب میں ہار مان جاتی ہوں۔ کچھ انتظار ایسے ہوتے ہیں جن میں شام نہیں عمر گزر جاتی۔ بیٹیاں دشمن کی ہو تو بھی ان کے اچھے نصیب کی ہمیشہ دعا کیا کرو۔ رسم سے سنت اچھی، گناہ سے نیکی اچھی، بازار سے مسجد اچھی، اور فضول باتوں سے قرآن پاک کی تلاوت اچھی۔ احساس زبردستی انسان کے دل میں ڈالا نہیں جا سکتا۔ اگر یہ ممکن ہوتا تو اس دنیا میں کوئی مسئلہ ہی نہ ہوتا۔ والدین اور بچپن کی یادیں، کتنا خوبصورت وہ پل تھا، خیر کیا کرے وہ کل تھا۔ باپ جیسی حفاظت اور ماں جیسا پیار دنیا میں کہیں کوئی اور نہیں دے سکتا ہے۔ دنیا میں صرف ایک آدمی آپ کو اپنے سے زیادہ کامیاب دیکھنا چاہتا ہے، اور وہ ہے آپ کا باپ۔ کچھ تصویروں میں وضاحت کی ضرورت نہیں ہوتی، وقت وقت کی بات ہے۔ اپنے والدین کی قدر کیجیے، ان کی اطاعت اور فرما برداری اور خدمت کیجیے۔ ماں باپ کو ساتھ رکھا نہیں جاتا بلکہ ماں باپ کے ساتھ رہا جاتا ہے۔ بڑی چاہیں مجھے بوڑھے چہروں سے، قید ہوتی ہے ان میں ایک زندگی ساری۔ ممتا کی تعریف نہ پوچھو، چڑیا سانپ سے لڑ جاتی ہے۔ ہمارے ویڈیو کو شیئر ضرور کرنا۔ باپ روٹی ہے، باپ کپڑا ہے، باپ مکان ہے، باپ ننھے سے پرندے کا بڑا آسمان ہے۔ باپ ہے تو گھر میں رنگ و رونق ہے، باپ ہے تو کچے آنگن بھی پکے ہیں، باپ ہے تو بازار کے سارے کھلونے اپنے ہیں۔ ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک بوڑھے اور ضعیف باپ کی قیمتی جوانی ہوتی ہے۔ اپنے ماں باپ کی خدمت نہ کرنا اور اپنی اولاد سے خدمت کی امید رکھنا بہت بڑی غلط فہمی ہے۔
तुम्हारे हाथ मेरी उंगलियों में सांस लेते हैं। बाप के कंधों की कोई उम्र नहीं होती, ना उम्र ढलने से वो कभी कमजोर होते हैं। एक साया है घने पेड़ का मेरे सर पर, एक आंचल से मुझे ठंडी हवा आती है मेरी माँ। थके बगैर, रुके बगैर, ना उम्मीद हुए बगैर बाप होना कोई आसान नहीं। तनकीद की परवाह करे बगैर, सिले की तमन्ना किए बगैर बाप होना कोई आसान नहीं। हर मौसम में, हर हालात में चेहरे पर मुस्कुराहट, दिल में मोहब्बत, लब पर दुआ, हौसले और जुर्अत के साथ बाप होना कोई आसान नहीं। मुसलसल चलते रहने का नाम बाप है। कहा है इतना तजुर्बा किसी तबीब के पास, माँ आवाज सुनकर बता देती है बुखार कितना है। हकीकी मर्द वही है जो अपने आप को एक अच्छा बाप, एक अच्छा शोहर और एक अच्छा भाई और एक अच्छा बेटा साबित करे। वालिदैन सबसे मोहतरम और काबिले कद्र रिश्ता। कद्र तो वो होती है जो किसी की मौजूदगी में हो, जो किसी के बाद हो, उसे पछतावा कहते हैं। जीते जी अपने माँ बाप की कद्र कीजिए। मुझे जमीन के तौल व अर्ज से क्या लेना, मेरी दुनिया तो फकत बाप के साए जितनी। जिंदगी में बादशाही पैसों से नहीं बल्कि बाप के साए से बादशाही मिलती। जो किचन में आपके लिए हाथ जला देती है, बराए मेहरबानी घर आकर उसका दिल न जलाए करे। ये पैगाम शोहर के लिए, एक पैगाम बीवी के लिए है मेरी तरफ से। वो घर से बाहर आपके लिए खून पसीना एक करता है और ज़हनी तकलीफ उठाता है। बराए मेहरबानी घर आने पर उसे ज़हनी अजियत कभी न दे। हम अक्सर उन लोगों को तलाश करते हैं जिनसे हम मोहब्बत करते हैं और उन लोगों से बेखबर रहते हैं जो हमसे मोहब्बत करते हैं। अपने वालिदैन, अहले खाना और मुखलिस लोगों की कद्र करें, इसलिए पहले कि हम उससे महरूम हो जाए। माँ बाप को खुश करना दुनिया का आसान तरीन काम है। उनको आपसे जरा सी तवज्जो और नरमी के सिवा कुछ नहीं चाहिए होता। ये जिंदगी के वो झरने हैं जो महज आपके लिए बहते हैं। उनका खुश्क हो जाना औलाद को बड़ी बदकिस्मती है। आपका बाप आपको कभी नहीं बताएगा कि वो आपसे मोहब्बत करता है, लेकिन मुझ पर यकीन करे कि वो अपने आप से इतनी मोहब्बत नहीं करता जितनी वो आपसे मोहब्बत करता है। चाहे कितनी ही सजावट से मुज़य्यन हो घर हो, मगर माँ नजर आए तो घर असल में घर लगता है। हर इंसान की जिंदगी में वालिद की एक बहुत बड़ी अहमियत है, जिनको बताने के लिए मुझे इससे ज्यादा ताकतवर तस्वीर नहीं मिली कि बाप का साया क्या है। बेटे तो बाप के पर होते हैं जिनसे बाप उड़ा फिरता है। अल्लाह सबके बेटे को नेक सालिहा और फरमाबरदार बनाए, आमीन। बुजुर्ग घर की रौनक भी होते हैं और बुजुर्ग घर की बरकत भी होते हैं। बाप रखता है तुमको नवाबों की तरह, वो खुद भी था कभी शहजादों की तरह। लाख ढूंढोगे तुम आगोश मोहब्बत, बाद मरने के माँ कभी नहीं मिलती। जिंदगी की किताब के सबसे कीमती सफ़े हम सबके वालिदैन हैं। शादी का खाना होता तो एक वक्त का है, लेकिन उसके पीछे बाज़ औक़ात बाप की पूरी उम्र की मेहनत होती। अपने माँ बाप से मोहब्बत कीजिए, आप पर उनका कर्ज है, बहुत कर्ज है। आपने कभी उन्हें हासिल करने के लिए दुआ नहीं की, लेकिन उन्होंने आपको हासिल करने के लिए बहुत दुआएं की। अल्लाह पाक हर बेटी का नसीब अच्छा करे।
والدین کی خدمت جنت کا دروازہ ہے۔ خوش نصیب لوگ اس دروازے کو زندگی میں اور بد نصیب ان کی موت کے بعد ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ باپ کی اکثر باتیں خود باپ بننے کے بعد ہی سمجھ آتی ہے۔ میاں بیوی کا رشتہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں سب سے پہلے جو رشتہ بنایا وہ تھا میاں اور بیوی کا، اور پھر سارے رشتے بعد میں۔ اور پھر یہ رشتہ تو ہے ہی ایسا کہ کتنی بھی دھوپ چھاؤ آئے اس رشتے میں ایک دوسرے کے بغیر گزارا بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام زوجین میں پیار محبت بڑھائے رکھے اور گھروں میں خیر و برکت رکھے، آمین۔ میں نے ماں کا لباس جب پہنا مجھ کو تلی نے اپنے رنگ دیے۔ اصل محبت تو صرف اسی کو کہتے ہیں جو ہمارے ماں باپ ہم سے بے انتہا کرتے ہیں۔ ہر انسان اپنے لیے آسانیاں چاہتا ہے، واحد ماں اور باپ ایسے ہیں جو خود مشقتیں اٹھا کر اپنی اولاد کے لیے آسانیاں چاہتے ہیں۔ ماں کی کمی ہر عمر میں رلا دیتی ہے۔ یا اللہ میری ماں کو جنت کا اعلیٰ ترین مقام عطا فرما جس کسی کی بھی ماں اس دنیا میں نہیں ہے، آمین یا رب العالمین۔ ماں کی کمی، لوگ کہتے ہیں کہ کسی کے چلے جانے سے زندگی رک نہیں جاتی لیکن رک جاتی، لیکن یہ کوئی نہیں جانتا کہ لاکھوں کے مل جانے سے اس ایک ماں کی کمی بھی پوری نہیں ہو سکتی۔ بیٹیاں میکے آ رہی ہوں تو ماں کا دل بہار کی طرح جھوم جاتا ہے، بیٹی کے انتظار کے ساتھ ساتھ سوچنے لگ جاتی ہے کہ میں کیا بناؤں میری بیٹی کے لیے۔ کوشش یہی ہوتی ہے کہ سب اس کی پسند کا میں بناؤں۔ یہ محبتیں اور لاڑ صرف ماں ہی کرتی ہے، ماؤں سے ہی ہم سب کا میکہ ہوتا ہے۔ اللہ پاک سب کا میکہ ہمیشہ ان کے سروں پر سلامت رکھے، آمین۔ ماں کی خوبصورتی اس کی محبت ہے اور میری دنیا کی خوبصورت ماں ہے۔ میری ماں دنیا کی خوبصورت ماں ہے۔ یا اللہ میری ماں میرے باپ کو سلامت رکھنا، آمین ثم آمین۔ جو پڑھ رہا ہے شیئر کر رہا ہے اس کے بھی ماں باپ کو ہمیشہ سلامت رکھنا، آمین۔ جب رزق میں تنگی محسوس ہونے لگے تو غور کر لیا کرو کہ اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرنا تو نہیں چھوڑ دی، اپنے ماں باپ کے لیے دعا کیا کرے۔ روٹی ہے، کپڑا ہے، مکان ہے، باپ ننھے سے پرے کا پرندے کا بڑا آسمان ہے، باپ ہے تو گھر میں رنگ و رونق ہے، باپ ہے تو کچے آنگن بھی پکے ہیں، باپ ہے تو بازار کے سب کھلونے ہم سب کے اپنے۔ ہر مشکل آسان ہوتی ہے زندہ جب تک ہم سب کی ماں ہوتی۔ دنیا میں سب سے غلیظ اور سب سے بھیانک آواز اس اولاد، اس بیٹے اور بیٹی کی ہے جو بد لحاظی سے اور چیخ کر اپنے والدین سے چلا کر بات کرتی ہے اور ان کی نافرمانی کرتی ہے۔ بیوی کی خواہش ہمیشہ شوہر کی گنجائش کے مطابق ہونی چاہیے۔ کیا فائدہ ایسی مہنگی چیز کا جس سے شوہر کا دل اداس ہو جائے۔ میری ماں مجھے سب یاد ہے کہ میں جس طرح سے پلی بڑی ہوں تیری گود میں، تیری شفقتوں میں ہوا جوا، تیرے پاس صرف حرف دعا تو ہے، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے میری ماں۔ گھر میں سب اپنا پیار دکھاتے ہیں پر کوئی بنا دکھائے بھی اتنا پیار کیے جا رہا تھا، وہ تھے پاپا۔ جب میں صبح اٹھی تو کوئی بہت تھک کر بھی کام پر جا رہا تھا، وہ تھے پاپا۔ یہ دنیا پیسوں سے چلتی ہے، کوئی صرف میرے لیے پیسے کمائے جا رہا تھا، وہ تھے پاپا۔ میں تو صرف اپنی خوشیوں میں ہنستی ہوں پر میری ہنسی دیکھ کر کوئی اپنے غم بھلائے جا رہا تھا، وہ تھے ہم سب کے پاپا۔ اگر ہو گود ماں کی تو فرشتے کچھ نہیں لکھتے، جو ممتا روٹھ جائے تو کنارے پھر نہیں دکھتے، یتیمی ساتھ لاتی ہیں زمانے بھر کے دکھ آپی، سنا ہے باپ زندہ ہو
तो कांटे भी नहीं चुभते। चिड़िया होती है बेटियां मगर पंख नहीं होते बेटियों के। मैके भी होते हैं ससुराल भी होते हैं मगर घर नहीं होते बेटियों के। मैका कहता है बेटियां तो पराई हैं, ससुराल कहता है पराए घर से आई है। खुदा अब तू ही बता आखिरी बेटियां कहाँ। खुदा करे वो लम्हे कभी खत्म ना हो जिन लम्हों में मेरे वालिदैन मुस्कुराते और खुश रहते हैं। या रब मेरी माँ को लाजवाल रखना, मैं रहूं ना रहूं मेरी जिंदगी का ख्याल रखना। मेरी खुशियां भी ले ले, मेरी सांसें भी ले ले, मगर मेरी माँ के गर्द सदा खुशियों का जाल रखना। माँ बाप सीढ़ी नहीं होते कि जिन पर चिड़िया चढ़कर हम बुलंद हो जाए और फिर उन्हें फरामोश कर दे। माँ बाप बच्चों की ढाल होते हैं, एक ऐसा दरख्त जो बूढ़ा होकर फल ना भी दे लेकिन साया जरूर देता है। काश ये बात औलाद को वक्त पर समझ आ सके। औरत अगर बेअक्ल होती तो पहली दरसगाह माँ की गोद ना होती। शोहर के माँ बाप की खिदमत बीवी के जिम्मे नहीं, लेकिन अगर बीवी सआदत समझते हुए ये खिदमत सर अंजाम देती रहे तो उसे अल्लाह की तरफ से इतना अज्र वसीला मिलता है कि उसकी आने वाली नस्लें संवर जाती है। एक मर्द अपनी औलाद को औरत जात की इज्जत करना बआसानी सिखा सकता है अगर वो अमली तौर पर औलाद के सामने उनकी माँ को बहुत मान और इज्जत दे। हमारे वीडियो को लाइक करके और सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आपके पास अभी तक इस तरह की कॉलें आ रही है तो यकीन जानिए कि आप दुनिया के खुशनसीब किस्मत तरीन इंसानों में से हैं। औरतों का अज्र व सवाब रमजान में किस कदर बढ़ जाता है, उनको रोजे का भी अज्र मिलता है, घर में काम करने का भी अज्र मिलता है और रोजादार को इफ्तार कराने का भी उनको अज्र मिलता है। ए अल्लाह उनकी कमजोरियों पर रहम फरमा और उनकी तशनगी को दूर फरमा, आमीन। कभी कभी बेइंतहा खुशियाँ बाप चंद पैसों में हमारे लिए खरीद लाता है। बीवी बच्चे घर के सरबराह को मेहनत मजदूरी करते हुए अपनी आंखों से देख ले तो मर्द जात से उनके सारे हिले शिकवे दूर हो जाए। मर्द का ये रूप भी तो सोशल मीडिया पर दिखाया जाना चाहिए ना। जिंदगी बाप के साथ ऐसी होती है और जिंदगी बाप के बगैर ऐसी। तेरी मेरी इसकी उसकी नहीं होती, बेटी सबकी बेटी होती। बाप ना हो तो घर के उसूल और तौर तरीके बिखर से जाते हैं। या अल्लाह हर बाप को सलामत रखना, आमीन या रब्बुल आलमीन। अगर वालिदैन के बाल सफेद हो रहे हैं तो समझ जाए कि आपके पास उनकी खिदमत का बहुत कम वक्त बाकी है। बाबा तो चाहत में गुड़िया कहते थे, बेटियां सचमुच खिलौना नहीं होती। माँ बच्चे को पेट में 9 महीने पालती है और उसके बाद बाप अपने मरने तक अपने खानदान के लिए दुनिया से लड़ जाता है, पैसा कमाता है, लेकिन बाप ना रो सकता है ना अपना दर्द किसी को दिखा सकता है। अपने आप को मार कर बच्चों की खुशियां की तलाश में रोज निकलता है। बाप की कुर्बानियों की कद्र सही मायनों में ना हो तो हमारा कल्चर करता है, ना किसी फोक व दास्तान में उसका जिक्र आता है। सारी तवज्जो सारी कहानियां माँ की कुर्बानियों से भरी पड़ी है। बाप की कद्र सिर्फ उनके जाने के बाद ही होती है। जब तक हमारे माँ बाप हमारे साथ है उनकी कद्र कीजिए, उनकी खिदमत कीजिए। लफ्ज माँ की जमा माए, लेकिन लफ्ज बाप की जमा क्या है? मैंने लफ्ज बाप की तमाम मुतरादिफ सोचे, वालिद, अब्बा, बाप, अब्बू, लेकिन किसी एक भी लफ्ज की
جمع نہیں مل سکی۔ بہت حیرت سے پوچھا کہ میں نے کبھی غور ہی نہیں کیا کہ انسان کی زندگی میں ماں کے رتبے پر تو بہت سے رشتے جڑ جاتے ہیں، لیکن باپ ہمیشہ ایک ہی رہتا ہے، اسی لیے زندگی میں اس کی کمی کا خلا کبھی پور نہیں ہوتا ہے۔ باپ تو باپ ہی ہوتا ہے۔ کھانا یا تو ماں باپ کھلا سکتے ہیں یا خود کما کر کھا سکتے ہیں، باقی دنیا کے تمام دسترخوان مطلب اور غرض کے ہوتے ہیں۔ وقت اور اعتبار اور عزت ایسے پرندے ہیں جو اگر اڑ جائے تو پھر واپس نہیں آتے۔ رب کا دیا ہوا خرچ کرے، نیکیاں ہی نیکیاں کمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو تو خود کھائے وہ تیرے لیے صدقہ ہے، اور جو تو اپنی اولاد کو کھلائے وہ تیرے لیے صدقہ ہے، اور جو تو اپنی بیوی کو کھلائے وہ تیرے لیے صدقہ ہے، اور جو تو اپنے نوکروں کو کھلائے وہ بھی تیرے لیے صدقہ ہے۔ بندوں کا رب کہتا ہے نکاح کرو رزق میں اضافہ ہوگا، رب کے بندے کہتے ہیں پہلے رزق جمع کرو پھر نکاح کرو۔ حرام کمائی کی نحوست یہ ہے کہ انسان حرام کو حرام نہیں سمجھتا۔ جب وہ حرام کو حرام نہیں سمجھتا تو اس کا دل حرام پر مطمئن ہو جاتا ہے، کبھی اس کو افسوس نہیں ہوتا۔ مایوس ہونا چھوڑ دے، کیونکہ جو دروازے زمین والوں کی تدبیروں سے بند ہوتے ہیں ان سے بڑے دروازے آسمان والے کے فضل سے ہمارے لیے کھلتے ہیں۔ ایسا کچھ نہیں جو رب سے پوشیدہ ہو، وہ ایسا بھی کچھ نہیں جو اس کے اختیار سے باہر ہو۔ صرف کثرت مت مانگیے بلکہ برکت بھی مانگیے۔ کثرت آزمائش ہے جبکہ برکت ایک نعمت ہے۔ کثرت نصیب ہے اور برکت خوش نصیبی۔ کثرت آپ کا اندازہ ہے کہ اس قدر ہو تاکہ آپ کی ضروریات پوری ہو، اور برکت اللہ تعالیٰ کی گارنٹی ہے کہ جو ملے اس میں ضروریات لازماً پوری ہو۔ کثرت والے حساب میں پھنس گئے اور برکت والے پار لگ گئے۔ برکتیں مانگیے، عاجزی اختیار کرے اور یہ مت سوچئے کہ آپ دوسروں سے بہتر ہے، آپ خاک ہے اور خاک میں ہی لوٹ کے جائیں گے۔ سکون کھو دیا خواہشوں کی چاہت میں، سب کی رائے لی پھر اپنا فیصلہ شیئر کرے۔ جب لوگ محسوس کرے کہ ان کی رائے اہم ہے تو وہ زیادہ تعاون کرتے ہیں۔ صرف اپنی بات کہہ دینا یہ تاثر دیتا ہے کہ آپ ان کی پرواہ نہیں کرتے ہیں۔ باؤنڈریز ایک دن میں نہیں بنتی، یہ چھوٹی چھوٹی عادات اور آہستہ آہستہ پیدا ہوتی ہے، بالکل نامحسوس انداز میں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کے کمرے میں اجازت لے کر آئے تو پہلے خود دوسروں کے کمرے میں اجازت لے کر جائے۔ بار بار ایک عمل کو دہرانے سے لوگ خود ہی اپنا لینے لگتے ہیں۔ کون سی مخلوق کون سے دن پیدا کی گئی؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور فرمایا، مٹی کو اللہ تعالیٰ نے ہفتے کے دن پیدا کیا تھا، اور پہاڑوں کو اتوار کے دن پیدا کیا تھا، اور درختوں کو پیر کے دن پیدا کیا تھا، اور برائیوں کو منگل کے دن پیدا کیا گیا تھا، اور نور کو بدھ کے دن پیدا کیا گیا تھا، اور جانوروں کو جمعرات کے دن پیدا کیا گیا تھا، اور آدم علیہ السلام کو جمعے کے دن عصر کے بعد جمعے کی آخری ساعت میں، عصر کے بعد سے رات تک کے وقت میں حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا تھا۔ جزاک اللہ خیرا کثیر۔